समातों के नामजद उम्मीदवार शहबाज शरीफ मुल्क के 24वें वजीर आजम बन गए। कायदे-ए-ईवान की नशिस्त भी संभाल ली। कौमी असम्बली इजलास के 1 घंटा ताखीर से शुरू हुआ। इजलास की सदारत स्पीकर सरदार अयाज सादिक ने की। अरकान कौमी असम्बली ने वोटिंग के जरिए नए कायदे-ए-ईवान का इंतखाब किया। JUI के अरकान वजीर आजम के इंतखाब की कार्रवाई का हिस्सा न बने और कौमी असम्बली हॉल के दरवाजे बंद होने से कबल ही बाहर चले गए। सरदार अख्तर मेंगल ऐवान में बैठे रहे, किसी को भी वोट कास्ट नहीं किया। मियां शहबाज शरीफ 201 वोट लेकर कायदे ऐवान मुंतखब हुए। मद्दे मुकाबिल उमर अयूब खान ने 92 वोट हासिल किए। इससे कबल नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के ऐवान में आमद पर लीगी अरकान ने शेर शेर के नारे लगाए और डेस्क बजाकर इस्तकबाल किया। नए वजीर आजम कल हल्फ उठाएंगे। हम मिलकर पाकिस्तान को अजीम बनाएंगे, मिलकर फैसला कर लें, पाकिस्तान की तकदीर बदलनी है, पाकिस्तान को इसका सही मकाम दिलवाएंगे। नौ मुंतखब ऐवान की नशिस्त संभालने के बाद तकरीर करते हुए वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना था, काम मुश्किल जरूर है, नामुमकिन नहीं। बड़े बड़े चैलेंजेस मुल्क को दरपेश हैं। स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और पूरे ऐवान को मुबारकबाद पेश करता हूँ। कायद नवाज शरीफ ने मुझे इस मनसब के लिए नामजद किया। आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो और खालिद मकबूल सिद्दीकी का शुक्रिया अदा करता हूँ। शुजात हुसैन, सालिक हुसैन, अब्दुल अलीम खान और खालिद मक्सी का भी मशकूर हूँ। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ की लीडरशिप में तरक्की और खुशहाली के इनकलाब आए। नवाज शरीफ मामारे पाकिस्तान है। 20-20 घंटे की लोड शेडिंग नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में खत्म हुई। पाकिस्तान में एटमी कुव्वत की बुनियाद रखी। नौ मुंतखब वजीर आजम का कहना था कि शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की खिदमत को कौम हमेशा याद रखेगी। NDMA की मुल्क में शदीद बारिशों के एक और स्पेल की वार्निंग जारी। खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और पंजाब के बालाई इलाके 5 से 7 मार्च तक होने वाले स्पेल से मुतासिर होने का इम्कान। स्पेल के तहत बालाई और वस्ती पंजाब में आंधी और जालाबारी भी मुतवक्के। मरी समेत मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में आइंदा 24 घंटे बारिश और बर्फबारी जारी रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने आज खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, मरी, गिलियात, रावलपिंडी, इस्लामाबाद में बारिशों की पेशगोई कर दी। रावलपिंडी के बरसाती और मकामी नदी नालों में तुगयानी का खदशा है। हालिया बारिशों के बाद मौसम गैर मामूली तौर पर सर्द हो गया। इसराइल ने गजा में 6 हफ्ते की जंगबंदी पर इत्तफाक कर लिया। अमरीकी मीडिया ने दावा किया है कि अब बॉल हमास रहनुमाओं के कोर्ट में है कि वो जंगबंदी पर कब आमादा होते हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक गजा में अमरीकी फौज की जानिब से इंसानी इमदाद गिराए जाने के बाद इसराइल ने फौरी तौर पर जंगबंदी पर रजामंदी जाहिर की। बाइडन इंतजामिया के सीनियर अहलकार ने बताया कि इसराइल ने गजा में 6 हफ्ते की जंगबंदी की तजवीज़ को कबूल कर लिया। 6 हफ्तों में पायदार अमन के क़याम के लिए काम किया जाएगा। 6 हफ्ते की जंगबंदी के दौरान जरगमालियों की रिहाई और महसूस साहली इलाकों में इमदाद की फराहमी को मुमकिन बनाया जाएगा। गजा जंगबंदी मुआहदे के लिए बातचीत का पहला दौर मुकम्मल हो चुका है। हतमी फैसला दूसरे मरहले में होगा। हमास इससे कबल मुकम्मल जंगबंदी और इसराइली अफवाज के मुकम्मल इनखला का मुतालबा कर चुकी है।
अलीपुर में जाली करेंसी का कारोबार करने वाले गिरोह के 2 मुलजिमान पकड़े गए। कब्जे से हजारों जाली दरहम बरामद कर लिए गए। सराफा बाजार में हवाला हुंडी का गैर कानूनी नेटवर्क होने का इंकशाफ हुआ। मुलजिमान से मजीद तफ्तीश जारी है। उधर मुल्तान में हवाला हुंडी के कारोबार में मुलविस मुलजिमान का 14 रोजा जुडिशल रिमांड मंजूर कर लिया गया। शेखुपुरा लाहौर रोड के करीब तेज रफ्तार कोस्टर और ट्रॉलर में तसादुम, एक मुसाफिर जा भाग, 17 अफराद जख्मी हो गए। रेस्क्यू 1112 की इमदादी टीमों ने 3 जख्मी अफराद को मौका पर ही फर्स्ट एड फ्राहम की। 14 शदीद जख्मी अफराद को फर्स्ट एड फ्राहम करने के बाद अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जाबाग शख्स की शनाख्त मुदस्सर अली के नाम से हुई है। और डीसी हाफिजाबाद सुंदर इरशाद के अहकामात को टीएमए हाफिजाबाद ने हवा में उड़ा दिया। मोहल्ला हाजीपुरा की गलियां गंदगी के ढेर में तब्दील। टीएमए हाफिजाबाद का अमला अपने दफ्तरों में बैठकर एंजॉय करने लगा। गंदगी की वजह से अवाम मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला। हाजीपुरा के मकीनों ने डीसी हाफिजाबाद से सफाई सुथराई के अहकामात जारी करने की अपील कर दी। अस्सलाम वालेकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं कामरान अकरम। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। बुलेटिन का बाकायदा आगाज में आपको बताएंगे मुस्लिम लीग नून के सदर और इत्तेहादी जमातों के नामजद उम्मीदवार शहबाज शरीफ दूसरी बार इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के वजीर आज़म मुंतखब हो गए। कायदे ऐवान की नशिस्त भी संभाल ली। कौमी असम्बली के 1 घंटा ताखीर से शुरू होने वाले इजलास की सदारत स्पीकर सरदार अयाज सादिक ने की। इजलास के दौरान अरकान कौमी असम्बली ने वोटिंग के जरिए नए कायदे ऐवान का इंतखाब किया। JUI के अरकान वजीर आजम के इंतखाब की कार्रवाई का हिस्सा न बने और कौमी असम्बली हॉल के दरवाजे बंद होने से कबल JUI के अरकान हॉल से बाहर चले गए, जबकि सरदार अख्तर मिंगल ऐवान में बैठे रहे और उन्होंने किसी को भी वोट कास्ट नहीं किया। सेक्रेटरी कौमी असम्बली ने वोटों का रिकॉर्ड स्पीकर को पेश कर दिया। बाद अज़ां स्पीकर कौमी असम्बली ने नताइज का ऐलान करते हुए बताया कि मियां शहबाज शरीफ 201 वोट लेकर कायदे ऐवान मुंतखब हुए, जबकि मद्दे मुकाबिल उमर अयूब खान ने 92 वोट हासिल किए हैं। कबल अजी इजलास में शिरकत के लिए कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ, सदर नून लीग शहबाज शरीफ, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस आसिफ अली जरदारी, ख्वाजा आसिफ हमजा शहबाज और दीगर अरकान कौमी असम्बली ऐवान में पहुंचे। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान की बड़ी तादाद भी ऐवान में मौजूद थी। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के ऐवान में आमद पर लीगी अरकान ने शेर शेर के नारे लगाए और डेस्क बजा कर इस्तकबाल किया। इजलास के दौरान मुस्लिम लीग नवाज के रुकन असम्बली जाम कमाल ने हल्फ उठाया, जबकि स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने उनसे हल्फ लिया। इजलास के दौरान सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान की जानिब से शदीद एहतजाज किया गया और अरकान ने अपने हाथों में बैनर्स भी उठा रखे थे। अरकान ने स्पीकर डायस का घेराव करते हुए बानी पीटीआई के हक में नारेबाजी की। हम मिलकर पाकिस्तान को अजीम बनाएंगे, मिलकर फैसला कर लें, पाकिस्तान की तकदीर बदलनी है, पाकिस्तान को इसका सही मकाम दिलवाएंगे। नौ मुंतखब ऐवान की नशिस्त संभालने के बाद तकरीर करते हुए वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना था, काम मुश्किल जरूर है, नामुमकिन नहीं। बड़े बड़े चैलेंजेस मुल्क को दरपेश हैं। स्पीकर, डेप्यूटी स्पीकर और पूरे ऐवान को मुबारकबाद पेश करता हूँ। कायद नवाज शरीफ ने मुझे इस मनसब के लिए नामजद किया। आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो और खालिद मकबूल सिद्दीकी का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। शुजात हुसैन, सालिक हुसैन, अब्दुल अलीम खान और खालिद मक्सी का भी मशकूर हूँ। उन्होंने कहा कि मेरे कायद नवाज शरीफ 3 बार वजीर आजम पाकिस्तान मुंतखब हुए। नवाज शरीफ की लीडरशिप में तरक्की और खुशहाली के इनकलाब आए। नवाज शरीफ मामारे पाकिस्तान हैं। 20-20 घंटे की लोड शेडिंग नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में खत्म हुई। पाकिस्तान में एटमी कुव्वत की बुनियाद रखी। नौ मुंतखब वजीर आजम का कहना था कि शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के खिदमात को कौम हमेशा याद रखेगी। शहीद बेनजीर भुट्टो ने जमहूरियत, कानून और इंसाफ के लिए जान का नजराना पेश किया। नवाज शरीफ ने पूरे मुल्क में तरक्की और खुशहाली के मीनार तामीर किए।
قائد نون لیگ کی تمام عوامی منصوبوں پر تختیاں لگی تھیں۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف کی حکومت کا تختہ الٹ دیا گیا، نواز شریف کو سلاخوں کے پیچھے بھجوایا گیا ہے، بے بنیاد کیسز بنوائے، نواز شریف کو جلا وطنی پر مجبور کیا، نواز شریف اور آصف علی زرداری پر مظالم ڈھائے گئے، آصف زرداری کی ہمشیرہ کو جیل میں بھیجا گیا۔ نواز شریف اور آصف زرداری نے کبھی پاکستان کے مفاد کو نقصان پہنچانے کا نہیں سوچا۔ ایسے واقعات سے شہداء کے ورثہ پر کیا بیتتی ہوگی؟ شہداء نے دہشت گردی کا مقابلہ کیا، نواز شریف کا فیصلہ تھا، پانی سر سے گزر چکا، دہشت گردی کے خلاف متحد ہو جانا چاہیے۔ افواج کے جوان اپنے بچوں کو یتیم کر گئے لیکن قوم کے بچے محفوظ کر گئے۔ کیا یہ بات اور چیز قابل موافی ہے؟ یہ فیصلہ اس ایوان انصاف اور قانون نے کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عدم اعتماد کے بعد ہمارے پاس دو راستے تھے، سیاست بچا لیتے اور ملک کو تباہ ہونے دیتے، دوسرا راستہ تھا سیاست کو داؤ پر لگا لیتے اور ملک بچا لیتے۔ اتحادی ساتھیوں نے فیصلہ کیا سیاست قربان ہوتی ہے ہو جائے۔ اتحادی ساتھیوں نے مل کر فیصلہ کیا بطور مسلمان ملک کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے۔ راجہ پرویز اشرف نے بطور اسپیکر قومی اسمبلی اپنا شاندار کردار ادا کیا۔ راجہ پرویز اشرف کو اپنی پارٹی کی جانب سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ پاکستان کے پاس بے پناہ صلاحیتیں موجود ہیں، ہمارے پاس دریا اور سمندر موجود ہیں۔ یہ ایوان بہت قابل لوگوں سے بھرا ہوا ہے، بہت قابل لوگ ہمارے چاروں صوبوں میں بیٹھے ہیں۔ اس ایوان کے قابل لوگ ملک کی کشتی کو مشکلات سے نکال کر کنارے پر لے جائیں گے۔ اور ناظرین، این ڈی ایم اے نے ملک میں شدید بارشوں کے ایک اور سپیل کی وارننگ جاری کر دی ہے۔ ملک کے مختلف شہروں میں 5 سے 7 مارچ تک خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان اور پنجاب کے بالائی علاقوں کے سپیل سے متاثر ہونے کا امکان ہے۔ سپیل کے تحت بالائی اور وسطی پنجاب میں آندھی اور ژالہ باری بھی متوقع ہے۔ مری سمیت ملک کے مختلف علاقوں میں آئندہ 24 گھنٹے بارش اور برف باری جاری رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے آج خیبر پختونخوا، کشمیر، مری، گلیات، راولپنڈی، اسلام آباد میں بارشوں کی پیش گوئی کی ہے۔ راولپنڈی کے برساتی اور مقامی ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ ہے۔ حالیہ بارشوں کے بعد موسم غیر معمولی طور پر سرد ہو گیا ہے۔ کراچی میں صبح سویرے پارہ 12 ریکارڈ کیا گیا۔ شہریوں کو مارچ میں جنوری کا احساس ہو رہا ہے۔ اسرائیل نے غزہ میں 6 ہفتے کی جنگ بندی پر اتفاق کر لیا ہے۔ امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ اب بال حماس رہنماؤں کے کورٹ میں ہے کہ وہ جنگ بندی پر کب آمادہ ہوتے ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق غزہ میں امریکی فوج کی جانب سے انسانی امداد گرائے جانے کے بعد اسرائیل نے فوری طور پر جنگ بندی پر رضامندی ظاہر کی۔ امریکی میڈیا کے مطابق بائیڈن انتظامیہ کے سینئر اہلکار نے بتایا کہ اسرائیل نے غزہ میں 6 ہفتے کی جنگ بندی کی تجویز کو قبول کر لیا ہے۔ ان 6 ہفتوں میں پائیدار امن کے قیام کے لیے کام کیا جائے گا۔ 6 ہفتے کی جنگ بندی کے دوران یرغمالیوں کی رہائی اور محصور ساحلی علاقوں میں امداد کی فراہمی کو ممکن بنایا جائے گا۔ امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ غزہ جنگ بندی معاہدے کے لیے بات چیت کا پہلا دور مکمل ہو چکا ہے، حتمی فیصلہ دوسرے مرحلے میں ہوگا۔ حماس اس سے قبل مکمل جنگ بندی اور اسرائیلی افواج کے مکمل انخلاء کا مطالبہ کر چکی ہے۔ افسوسناک خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتاتے ہیں کہ شیخو پورہ لاہور روڈ کے قریب تیز رفتار کوسٹر اور ٹرالر میں تصادم حادثہ، ایک مسافر جاں بحق، 17 افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیموں نے 3 زخمی افراد کو موقع پر ہی فرسٹ ایڈ فراہم کی۔ 14 شدید زخمی افراد کو فرسٹ ایڈ فراہم کرنے کے بعد اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ جاں بحق شخص کی شناخت مدثر علی کے نام سے ہوئی ہے۔ اور ناظرین، ڈی سی حافظ آباد سندر سے ارشاد کے احکامات کو ٹی ایم اے حافظ آباد نے ہوا میں اڑا دیا۔ محلہ حاجی پورہ کی گلیاں گندگی کے ڈھیر میں تبدیل ہو گئیں۔ ٹی ایم اے حافظ آباد کا عملہ اپنے دفتروں میں بیٹھ کر انجوائے کرنے لگا۔ گندگی کی وجہ سے عوام مختلف بیماریوں میں مبتلا ہے۔ حاجی پورہ کے مکینوں نے ڈی سی حافظ آباد سے صفائی ستھرائی کے احکامات جاری کرنے کی اپیل کی ہے۔ سرکل لالیاں کی حدود میں چوری کی بڑھتی وارداتیں نہ تھم سکیں۔ تھانہ کانڈیوال کی حدود لنگر مخدوم میں رات گئے چور ٹرانسفارمر لے اڑے۔ تھانہ کانڈیوال میں اندراج مقدمہ کے لیے درخواست جمع کرا دی گئی۔ پنجاب بھر کی طرح جھنگ میں بھی خواتین پر تشدد کے خلاف اور ڈسٹرکٹ بسم پولیس اللہ آفس کا الرحمن پریس الرحیم۔ کلب جھنگ تک آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں ڈی پی او محمد راشد ہدایت، اسسٹنٹ کمشنر ماہم انچارج دارالامان اور خواتین پولیس افسران کی کثیر تعداد نے واک میں شرکت کی۔ ڈی پی او جھنگ محمد راشد ہدایت نے میڈیا کو بتایا کہ خواتین پر تشدد کرنے والے عناصر کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا اور وہ افراد کسی بھی رعایت کے حقدار
نہیں ہوں گے. معاشرے میں عورت کا ایک اعلیٰ مقام ہے اور ان کے حوصلے کو کبھی ڈاؤن نہیں ہونے دیں گے. جنگ کے اندر جہاں بھی کسی عورت پر تشدد ہوا تو تشدد کرنے والوں کو عبرتناک سزا دیں گے اور خواتین کا معاشرہ میں تحفظ کرنا ہماری اولین ترجیح ہوگی. ہم نے جو ہے وہ جھنگ پولیس کی فیمیل جو پولیس آفیشلز ہیں ان کے ساتھ ایک ٹریننگ اور ایک بریفنگ سیشن پولیس لائن میں کنڈکٹ کیا ہے. اور اس کے بعد جو ہے وائلنس اگینسٹ ویمن ول نیور ہیپن اگین کے نام سے ہم نے سلوگن جو حکومت پنجاب اور آئی جی صاحب نے جو اس پہ ایک اپنے ویژن کا کے حوالے سے ایک پالیسی جو انیشیٹو لیا ہے اس کو امپلیمنٹیشن کرنے کے حوالے سے ہم نے آج ساری فیمیل پولیس آفیشلز نے اس ریزولو کا اظہار کیا کہ ہم انشاءاللہ اس ویژن کو گراؤنڈ پر امپلیمنٹ کریں گے. اور ضلع جھنگ کے اندر جتنے بھی ولنریبل سیگمنٹس ہیں, خواتین ہیں, بچے ہیں, اقلیتیں ہیں یا دیگر معاشرے میں وہ پسے ہوئے طبقات ہیں, ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے جو پولیس کا مسلمہ کردار ہے وہ ڈیو رول پلے کیا جائے گا. جرم کے سرزد ہونے سے لے کر پولیس کا اس میں بر وقت رسپانس اور اس میں کرمنل جسٹس کے تمام پہلوؤں میں پولیس کا جو عمل دخل ہے اور سزایابی تک اس میں ہمارا مؤثر رول ہوگا. اور اس میں آج جو ہے وہ ایک واک کنڈکٹ کی گئی ہے ڈسٹرکٹ پولیس آفس سے لے کر پریس کلب تک, جس میں ہمارے ساتھ میڈم جو اسسٹنٹ کمشنر انڈر ٹریننگ ہے میڈم ماہم, انہوں نے بھی پارٹیسپیٹ کیا ہے. اور ہماری جتنی بھی فیمیل پولیس آفیسرز ہیں تمام رینک سے, اور اس میں جو ڈیسک اسائنمنٹ پر کام کر رہی ہیں, جو فیلڈ اسائنمنٹ پر کام کر رہی ہیں, جو انچارج خدمت مرکز ہے, جو انچارج 15 ہیں, ساروں نے پارٹیسپیٹ کیا ہے. اور ہم سخت ایکشن لیں گے اور وہی وائلنس اگینسٹ ویمن ول ناٹ لیٹ اٹ ہیپن اگین. اور اسی کے ساتھ جو ہے وہ ہم انجمن نوجوانان اہل سنت اوگی نے 200 درس قرآن کا ہدف پورا کر لیا ہے. 200 درس کی تکمیل میں 1 سال 5 ماہ اور 20 دن کا وقت لگا, جس میں 28 مساجد اور 19 مدراس شامل ہیں. رپورٹ کر رہے ہیں عثمان ہارونی اپنی اس رپورٹ میں. انجمن نوجوانان اہل سنت تحصیل اوگی نے اپنے 200 درس قرآن کا ہدف پورا کر لیا. اس سلسلہ میں 200واں اعزازی درس جامع مسجد بٹانگ سیدہ میں منعقد ہوا, جس میں علماء کرام, سید بلال شاہ, انجمن نوجوانان اہل سنت کی کابینہ اور عوام نے شرکت کی. اس موقع پر سید ابراہیم شاہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نچھاور کیے, جس کے بعد مہمان خصوصی علامہ مفتی شاکر ضیائی نے درس قرآن کی سعادت حاصل کی. نسلوں تک وفادار وہی ہوتا ہے جو اس کا شکر ادا کرتا ہے. تو اگر ضمناً اس کو دیکھا جائے تو ہم جس عقیدے کے ساتھ وابستہ ہیں, جس نظریے کے ساتھ ہمارا تعلق ہے, ہم رب کا جتنا شکر ادا کرے وہ کم ہے. میزبان محفل سید ظاہر شاہ نے تمام افراد کا شکریہ ادا کیا, جبکہ مولانا وقاص فیروزی نے 200 درس کا ہدف پورا کرنے پر پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کی. جبکہ مولانا رضوان ضیائی نے انجمن نوجوانان اہل سنت کی طرف سے درس قرآن کو جاری رکھنے کا اعلان بھی کیا. آخر میں ملک کی ترقی و سلامتی کے لیے مولانا مزمل رضوی نے خصوصی دعا بھی کروائی. بنوں میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے. آر پی او بنوں قاسم علی خان کے احکامات پر ڈی پی او بنوں افتخار شاہ کی زیر نگرانی ضلع بھر میں سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کر دیے گئے ہیں. ضلع بھر میں 2734 پولیس اہلکار پولیو ٹیموں کے ساتھ تعینات کر دیے گئے. ڈی پی او بنوں افتخار شاہ کی ہدایت پر تمام ایس ڈی پی اوز ایس ایچ اوز نے تمام بی ایچ یوز کے دورے کر کے سیکیورٹی اہلکاروں کو تفصیلی بریفنگ دی. ڈی پی او نے سیکیورٹی انتظامات چیک کر کے ڈیوٹی پر موجود اہلکاروں کو مناسب ہدایات جاری کی. انہیں تاکید کی کہ دوران ڈیوٹی انتہائی چوکس رہیں, ٹیموں کی حفاظت کے ساتھ ساتھ اپنی حفاظت بھی یقینی بنائیں. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پی کے 33 سے نو منتخب ایم پی اکرام اللہ غازی کی حلف لینے کے بعد پہلی باقاعدہ پریس کانفرنس مستقبل کے لائحہ عمل کا اعلان کر دیا. اس موقع پر پی آئی اوگی کے عہدیدار ماجد خان انصافی, اجمل سواتی, حبیب بسی خیل, رضا خان, وقار احمد, نثار ابنگش, عمر خطاب جلوال اور ساجد سجو بھی موجود تھے. مزید جانتے ہیں ڈاکٹر عتیق چاند کی اس رپورٹ میں. ایم پی اے پی کے 33 اکرام اللہ غازی, اجمل سواتی, حبیب بسیحیل, نثار منگش, رضا خان, سجو بائی, ماجد انصافی, عمر خطاب جلوال کی موجودگی میں پریس کانفرنس اور لائحہ عمل کا اعلان دینا چاہتا. سب سے ہماری پہلی فوقیت ضلع ہوگی. پی کے 39 کی 6 ولیج کونسلوں کو چھوڑ کے باقی جتنا حلقہ ہے اس کے اوپر مشتمل ایک ضلع ہو. انہوں نے بھی غیر قانونی مائنز لگائی ہوئی ہیں اور فوراً اپنی مائنز کو بند کریں
नहीं तो हम बजौर बाजू इंशाल्लाह उनको ये बंद कराएंगे। जो लीगल माइनिंग कर रहे हैं उनको हम हर तरफ फैसिलिटेट करेंगे। हम सरकारी सतह पर उनकी एडुकेसी करेंगे इंशाल्लाह। हरिगा के नाम से जाना जाता है, जो सूबाई हुकूमत की मलकियत है, इंशाल्लाह उसको वागुजार कराया जाएगा और अपनी हद इम्कान और अपनी 1000% कोशिश करके इंशाल्लाह वहां पे इंडस्ट्रियल स्टेट का क्याम इंशाल्लाह मन में लाया जाएगा। अगर किसी ने टीचर्स को तंग किया तो वो मेरा दुश्मन होगा। इंशाल्लाह दरबंद की रियलिटी उनके अवाम को इंशाल्लाह बजौर बाजू हम लेके देंगे। और इंशाल्लाह उगी में इंसाफ से काट नहीं था, उसके लिए अस्पताल नहीं थी, यहाँ पे मैंने एक अस्पताल भी देखी है। इंशाल्लाह वो कॉपरेशन से इंशाल्लाह हम उस अस्पताल को सेहत कार्ड के ऊपर लाएंगे। 1122 का कयाम टूरिज्म को फाल करेंगे। उगी में बिजली के मसाइल हैं, आप हमें स्केजुअल दें, इंशाल्लाह टूरिज्म को हम फरोग देंगे। हमारा इलाका बहुत ही बेहतरीन टूरिज्म का। सांगड़ के इलाके रत्तोकोट गांव में 2 मासूम बच्चे खसरा के बायस हलाक हो गए। इतला मिलने पर डीएचओ सांगड़ फैज मोहम्मद मरी जांबाग बच्चों के घर पहुंच गए। जांबाग होने वाले बच्चों में चंदूराम भेल और हरिराम भेल शामिल हैं। डीएचओ सांगड़ फैज मोहम्मद मरी का कहना था कि सांगड़ में खसरा की वबा ने सर उठाया था, जिस पर हमने बरवक्त कार्रवाई करते हुए मेजल वैक्सीन शुरू कर दी थी। तमाम बच्चों की वैक्सीन हुई, मरने वाले बच्चे सांगड़ में नहीं थे, इसलिए इन बच्चों को वैक्सीन नहीं हो पाई। अलीपुर में जाली करेंसी का कारोबार करने वाले गिरोह के 2 मुल्जिमान पकड़े गए। कब्जे से हजारों जाली दरहम बरामद कर लिए गए। सराफा बाजार में हवाला हुंडी का गैर कानूनी नेटवर्क होने का इंकशाफ हुआ है। मुल्जिमान से मजीद तफ्तीश जारी है। उधर मुल्तान में हवाला हुंडी के कारोबार में मुलविस मुल्जिमान का 14 रोजा जुडिशल रिमांड मंजूर कर लिया गया है। मजीद जानते हैं नुमाइंदा कोहिनूर न्यूज वकास अख्तर बलोच से। जी वकास। यंग जर्नलिस्ट ग्रुप जतोई की जानिब से अवाम के लिए 3 रोजा फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें लाखों मालियत की अद्वियात और टेस्ट मुफ्त फराहम किए गए हैं। पहले रोज झुग्गीवाला के नवाही इलाके मीरूवाला में, दूसरे रोज बस्ती बख्तली वाला और तीसरे रोज बस्ती मुरीद हुसैन भंडर में कैंप लगाया गया, जिसमें सैकड़ों मरीज मुस्तफीद हुए और शुगर टेस्ट, मलेरिया और टाइफाइड टेस्ट की भी मुफ्त सहूलियात मुयसर की। इसके अलावा लाखों रुपए की मालियत की अद्वियात भी मुफ्त फराहम की गई। इस मौके पर यंग जर्नलिस्ट ग्रुप के सरपरस्त वजीर अहमद मलिक का कहना था कि यंग जर्नलिस्ट ग्रुप जतोई की जानिब से खिदमत का ये सिलसिला हमेशा जारी रहेगा। पाकिस्तान की 76 साल तारीख में पहले ब्लाइंड मोहम्मद रिजवान हिम्मत और हौसलों को तसलसल रखते हुए प्रोफेसर होने के साथ साथ बैक वक्त 9 किताबों के मुसन्निफ भी बन गए हैं, जिनकी लिखी हुई किताबें आज भी मार्केट में दस्तयाब हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं चिश्तिया से अब्दुल्ला शफी। पाकिस्तान की 76 साल तारीख में पहला ब्लाइंड मोहम्मद रिजवान, इनकी 7 साल की उम्र में रेटनाइटिस की बीमारी के बाद आंखों की बिनाई चली गई, मगर इसने अपनी बीमारी को लाचारी में नहीं बदलने दिया और ब्लाइंड मोहम्मद रिजवान ने हिम्मत और हौसले के साथ अपनी पढ़ाई का सिलसिला नॉर्मल अफराद के स्कूल कॉलेज में जारी रखा और 2009 में मास्टर इन हिस्ट्री किया। इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर में मजीद पढ़ाई को जारी रखा। ब्लाइंड मोहम्मद रिजवान का कहना है कि 9 किताबों का मुसन्नफ हूँ, जिसमें इंटर ADP और BS सारे कोर्सेज की किताबें शामिल है, जो मुख्तलिफ कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में पढ़ाई जा रही हैं। ब्लाइंड पर्सन प्रोफेसर मोहम्मद रिजवान ने कोहिनूर को बताया कि जनरल एजुकेशन में जो साइटेड बच्चे हैं, इनकी भी इम्तिहानात की तैयारी के लिए इनकी हेल्प करता हूँ। हिस्ट्री गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज चिश्तियाँ। 7 साल की उम्र में मेरी रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा आंखों की बीमारी से आंखों की बिसारत चली गई। 2009 ईस्वी में मैंने हिस्ट्री में इस्लाम यूनिवर्सिटी बहालपुर से मास्टर्स किया। उसके बाद 2014 में मेरी बतौर सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट हिस्ट्री जॉब हुई। 2017 में जब हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट की सीट्स आई तो मैंने हिस्ट्री एंड पाक स्टडीज दोनों सब्जेक्ट्स में अप्लाई किया और दोनों में मेरी अल्हम्दुलिल्लाह बैक वक्त ओपन मेरिट पे सिलेक्शन हुई। हासिल है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस वक्त 9 किताबों का मुसन्निफ हूँ। हिम्मत और हौसला जमा हो तो कोई भी नामुमकिन काम को मुमकिन बनाया जा सकता है। डिसेबल अफराद अपनी माजूरी को मजबूरी मत बनाए। आप भी वो सब कुछ करते हैं जिसका आपने ख्वाब देखा है। अलीपुर में गवर्नमेंट वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बराए खातीन में जश्न बहारा के हवाले से तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें सीनियर सहाफ़ी मलिक सजाद और असिस्टेंट कमिश्नर डॉक्टर मुकर्रम सुल्तान और बड़ी तादाद में खातीन ने शिरकत की। इदारे में कराए जाने वाले मुख्तलिफ कोर्सेज बारे आगाही भी दी गई। मजीद जानते हैं वकास अख्तर बलोच की रिपोर्ट में। गवर्नमेंट वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बराए ख़वातीन टेवटा में जश्न बहारा के हवाले से तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें सीनियर सहाफ़ी मलिक सजाद और असिस्टेंट कमिश्नर डॉक्टर मुकर्रम सुल्तान और बड़ी तादाद में ख़वातीन ने शिरकत की। इदारे में सिखाए जाने वाले मुख्तलिफ कोर्सेज जिसमें
بیوٹیشین سٹیچنگ اور کمپیوٹر کورسز کے بارے میں خواتین کو آگاہی دی گئی. جو طالبات تعلیم سے فارغ ہو کر گھروں میں بیٹھ جاتی ہیں ان کے لیے بہترین روزگار کے لیے 6 منتھ سے 1 سال کے کورس کرائے جاتے ہیں. سینئر صحافی ملک سجاد اور اسسٹنٹ کمشنر ڈاکٹر مکرم سلطان کو ادارے کا وزٹ کرایا گیا. ملک سجاد اور ڈاکٹر مکرم سلطان نے ادارے کی کاوش کو سراہا. طالبات کی جانب سے کھانے پینے کے مختلف سٹالز بھی لگائے گئے تھے. طالبات کے ہاتھ سے تیار کیے گئے مختلف ڈریسز کی بھی نمائش کی گئی. خانیوال روڈ گڑا موڑ نذیر ٹریڈرز پر 3 موٹر سائیکل سوار ڈاکو ڈکیتی کے بعد آسانی سے فرار ہو گئے. سی سی ٹی وی فوٹیج کو ہنو نیوز کو موصول تاجر چودھری ریاض احمد جٹ کی ہول سیل کریانہ شاپ پر دن دہاڑے ڈاکوؤں نے دھاوا بول دیا. اسلحہ کے زور پر 2,50,000 روپے نقدی لوٹ لی اور فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے. متاثرہ تاجر کا کہنا ہے کہ اطلاع کے باوجود پولیس تھانہ گڑھا موڑ موقع پر دیر سے پہنچی, جس پر دیگر تاجروں اور شہریوں نے احتجاج کیا. ایس ایچ او تھانہ گڑھا موڑ شبیر احمد ڈوگر کا کہنا ہے کہ ملزمان کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا. صادق آباد میں ڈی پی او رضوان عمر گوندل کی قیادت میں پولیس کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. تھانہ صدر پولیس نے 3 رکنی اسد کپڑا گینگ سرگنا سمیت گرفتار کر لیا. ایس پی بنگل خان بگٹی کی نگرانی میں تھانہ صدر صادق آباد کے ایس ایچ او اکبر جویا کی نگرانی میں پولیس چوکی بہادرپور کے کامیاب چھاپے. سب انسپیکٹر صدام حسین دگڑوچا اور ٹیم نے 3 رکنی اسد کپڑا گینگ کو گرفتار کر لیا. گرفتار ملزمان سے 6 موٹر سائیکل، سولر پلیٹس، نقدی اور ناجائز اسلحہ برآمد کر لیا ہے. پولیس نے برآمد ہونے والا مال مسروقہ اصل مالکان کے حوالے کر دیا. اے ایس پی بنگل خان بگٹی کا کہنا تھا کہ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی. جلال پور بھٹیاں پریس کلب کی نئی کابینہ کی حلف برداری تقریب کا قصر نور میرج ہال میں انعقاد کیا گیا. تقریب میں نئے عہدیداروں نے حلف لیا. محمد نواز مونا چیئرمین اور محمد زاہد منیر جنرل سیکریٹری پریس کلب منتخب ہو گئے. تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا. سرپرست اعلیٰ جلال پور بھٹیاں پریس کلب میاں قادر بخش بھٹی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ صحافی معاشرے کی آنکھ اور کان ہیں. مجھے اپنے شہر کے صحافیوں پر فخر ہے. بابائے صحافت محمد انور جاوید نے 9 منتخب عہدیداران سے حلف لیا. سرپرست اعلیٰ میاں قادر بخش بھٹی نے 9 منتخب عہدیداران کو مبارکباد دی. سخی سرور عرس و میلہ میں بی ایم پی کی ملی بھگت سے سر عام جوا کھیلا جا رہا ہے. ایس ایچ او نور دین اور بی ایم پی کی نگرانی میں عرس و میلہ پر آئے زائرین مسافر اپنی جمع پونجی سے محروم ہونے لگے. شہریوں کا کہنا ہے کہ جواریوں اور ایس ایچ او نور دین کی وجہ سے پرامن علاقہ بدنام ہو رہا ہے. ایس ایچ او نے کمیشن لے کر جواریوں کو کھلے عام اجازت دے رکھی ہے. کمانڈنٹ بی ایم پی اور انتظامیہ سے گزارش ہے کہ اس پر جلد از جلد کارروائی عمل میں لائی جائے. کوٹ مٹھن میں اسکاٹش گورنمنٹ کے فنڈڈ پروگرام ریڈز پاکستان ٹیئر فنڈ کے زیر اہتمام سیلاب سے تباہ حال گاؤں حاجی پور کے متاثرین میں فی کس 2 بکریاں اور ان کی خوراک تقسیم کی گئی. ریڈز پاکستان اور ٹیئر فنڈ کی طرف سے متاثرین سیلاب کی بحالی کے لیے بھرپور اقدامات کیے جا رہے ہیں. ڈیپٹی ڈائریکٹر لائف اسٹاک راجن پور نے کہا کہ ادارہ ریڈز پاکستان اور ٹیئر فنڈ نے بکریوں کی تقسیم سے دیہاتی علاقوں کے لوگوں کی مشکل آسان کر دی ہے. ادارہ ریڈز پاکستان کے ہیڈ شاہد سلیم نے کہا ہے کہ متاثرین سیلاب میں کھادیں، فاسفورس، زنک اور مرغیاں بھی تقسیم کر چکے ہیں. متاثرین سیلاب کی بحالی کے لیے بھرپور اقدامات کیے جا رہے ہیں. میاں چنو میں حکومت بدل گئی لیکن پنجاب پولیس کا نظام نہ بدل سکا. غیر قانونی طور پر شہری کو حوالات رکھنے پر عدالتی حکم پر ایس ایچ او عدنان خورشید کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا. 50,000 روپے جرمانہ. مدعی مقدمہ جاوید اختر کے مطابق جاوید اختر نے بتایا کہ مجھے ایس ایچ او عدنان خورشید نے حوالات بند کر دیا اور 20,000 رشوت لے کر چھوڑ دیا. پھر میرے بیٹے واصف جاوید کو غیر قانونی طور پر گرفتار کر لیا. میں نے بیلف کے ذریعے اپنے بیٹے کو بازیاب کروایا. عدالت کے حکم پر ایس ایچ او عدنان خورشید کے خلاف مقدمہ اور 50,000 روپے جرمانے کے احکامات جاری ہو گئے ہیں، جس پر تھانہ سٹی میں عدنان خورشید کے خلاف مقدمہ تو درج ہو گیا لیکن مجھے 50,000 روپے ملے اور نہ ہی ایس ایچ او عدنان خورشید کو گرفتار کیا گیا. مجھے محرر شہباز اور عدنان خورشید کی طرف سے مقدمہ واپس لینے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے درخواست ہے کہ مجھے انصاف دلوایا جائے.
शाहकोट गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल की टीचर का तुलबा पर तशद्दुद। तुलबा ने इल्जाम लगाया कि हेड मिसेज और मिसबा ने तशद्दुद किया और हमें अलमारी में बंद कर दिया। 3 घंटे अलमारी में बंद रखने के बाद कमरे में बंद करके स्कूल से चली गईं। मरियम के दादा स्कूल गए और ताले तोड़कर बेहोशी की हालत में बच्चों को लेकर घर आ गए। तालिबात ने बताया कि स्कूल में मौजूद तमाम बच्चियों पर तशद्दुद किया गया। मिस फरहीन ने इसलिए सब बच्चियों पर तशद्दुद किया कि उनके पैसे किसी ने चोरी कर लिए। बच्चियों के वालिदैन ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से मुतालिबा किया है कि हमारी बच्चियों पर तशद्दुद करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। कमिश्नर डेरा गाजी खान डिवीजन डॉक्टर नासिर महमूद बशीर की ज़ेर सदारत वीडियो लिंक इजलास मुनाकिद हुआ, जिसमें वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की तरफ से दी गई हिदायत पर अमल दरामद का जायजा लिया गया। कमिश्नर डीजी खान डिवीजन ने अस्पतालों में शिफाफियत यकीनी बनाने के लिए हेल्थ एडवाइजरी को नस्ल तश्कील देने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि सरकारी अस्पताल में अवाम की रहनुमाई के लिए उर्दू साइन बोर्ड्स नस्ब किए जाएं, अवाम को मुफ्त अद्वियात की फौरी फराहमी यकीनी बनाई जाए। हर जिला में हार्ट, कैंसर और दीगर बीमारियों के इलाज के लिए मेडिकल सेंटर के क़याम के लिए इक़दाम किया जाएं। बन्नू में निजी फलाही तंजीम की जानिब से एटा मॉडल टेस्ट का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ स्कूलों के 200 तलबा ने हिस्सा लिया। टेस्ट की तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। रणा फलाही व तरक्याती तंजीम जानी खेल रजिस्टर के ज़ेर निगरानी एटा मॉडल टेस्ट गवर्नमेंट हाई स्कूल सब डिवीज़न वज़ीर में मुनक्किद हुआ, जिसमें जानी खेल के मुख्तलिफ स्कूलों के तलबा ने शिरकत की। मैं अब्दुल वादुद रणा वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का प्रेस सेक्रेटरी आज रणा फलाही व तरक्याती तंजीम के एजुकेशन प्रोग्राम की तवासत से जानी खेल के मुख्तलिफ स्कूलों के तलबा ने हिस्सा लिया था, जिसमें तकरीबन 200 तलबा इस टेस्ट में आए थे और उन्होंने हिस्सा लिया। टेस्ट के बाद तकसीम इनामात की तकरीब का भी इनेकाद किया गया, जिसमें टेस्ट में नुमाया कारकर्दगी के हामिल तलबा में नकद इनामात और ट्राफियाँ तकसीम की गई। मज़कूरा टेस्ट के हवाले से तंजीम के अरकान ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा, औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं राणा फलाही व तरक्याती तंजीम का रज़ाकार हूँ। जैसा कि आप सब लोगों को यह पता है कि जानी खेल एक बैकवर्ड और पसमानदा इलाका है। यह हमें तालीमी लिहाज से जानी खेल बहुत पसमानदा है। तालीमी इदारे अक्सर गैर फ़ाल होते हैं, तो इस लिहाज से राणा फलाही व तरक्याती तंजीम ने यह फैसला किया कि यहाँ के जो बच्चे हैं इनके लिए इस तरह के मॉडल टेस्ट का इनेकाद किया गया, ताकि बच्चों में एक शऊर पैदा हो जाए और आगे जाकर स्टैंडर्ड मेयारी इदारों में दाता दरबार समा हॉल में किंजुल ईमान बीकन स्कूल का 12वां सालाना दस्तार फजीलत सेमिनार का इनेकाद किया गया। सदर तंजीमुल मदारिस पाकिस्तान मुफ्ती मुनीबर रहमान ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। मुल्क भर से नामवर उलमाए कराम, शेखुल हदीस, समाजी और मजहबी शख्सियात भी मौजूद थीं। तफसीलात जानते हैं जुनेद अशरफ की इस रिपोर्ट में। दाता दरबार समा हाल में कंजुल ईमान बीकन स्कूल का 12वां सालाना दस्तार फजीलत व रीदा पोशी सेमिनार का इनकाद किया गया। कंजुल ईमान बीकन स्कूल के साल 2023 से 24 में 1200 नाज़रे कुरान, 125 हाफिजे कुरान और 22 आलमा कोर्स मुकम्मल करने वाले खुशनसीब बच्चों की दस्तार बंदी और बच्चों की रीदा पोशी की गई। हजरत इलामा प्रोफेसर मुफ्ती आजम पाकिस्तान, सदर तंजीमुल मदारिस पाकिस्तान मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। चेयरमैन कंजुल ईमान बीकन स्कूल पाकिस्तान हजरत मुफ्ती इलामा शाहिद महमूद मदनी और मौलाना अब्दुल रजाक जामी ने मेजबानी के फराइज सर अंजाम दिए। मुल्क भर से नामवर उलमाए कराम, शेखुल हदीस और समाजी और मजहबी शख्सियात ने शिरकत की। सदर तंजीमुल मदारिस पाकिस्तान मुफ्ती मुनीबुर रहमान का कोहिनूर न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहना था कि कंजुल ईमान बीकन स्कूल में आला मयारी तालीम फराहम की जा रही है। यहाँ कंजुल ईमान बीकन स्कूल सिस्टम, जिसके नेटवर्क में 70-80 के करीब इदारे मुख्तलिफ मकामात पर काम कर रहे हैं, और अल्लामा शाहिद महमूद मदनी इसके बानी और सरबराह हैं। अवार्ड सेरेमनी थी। इन इदारों में जहाँ असरी तालीम दी जाती है, आला मेयार की जदीद तालीम दी जाती है, वहाँ बच्चों की
दीनी तालीम और तरबियत भी होती है। कंजुल ईमान बीकन स्कूल की इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह 80+ ब्रांचेस का आज शोबा हिफ्स का ये अवार्ड सरमनी सेमिनार रखा गया था, जिसमें मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने माशाअल्लाह से क़यादत फरमाई और दस्तारबंदी और रिदापोशी फरमाई। कंजुल ईमान बीकन स्कूल के इन 125 हाफ़िज़ कुरान बच्चे और बच्चियों ने आज मुफ्ती साहब से जो सीखा, हमारी ख्वाहिश और उनकी भी ख्वाहिश है कि वो अपनी ज़िंदगियों में इसको नाफिज करें और कंजुल ईमान के इस पैगाम को पूरे पाकिस्तान में कुरान पाक की तालीम, कुरान पाक की इशाअत और कुरान के इस नूर को फैलाने में अपना अहम किरदार अदा करें। तकरीब के इख्तिताम पर इदारे की तरक्की और कौमी मुल्की सलामती की खुसूसी दुआ की गई। कैमरा टीम के हमरा जुनेद अशरफ, कोहिनूर न्यूज़, लाहौर। एमडी वासा गुफरान अहमद के छुट्टी के रोज सरप्राइज दौरे। एमडी वासा गुफरान अहमद ने शालीमार स्केप चैनल और शादीपुरा डिस्पोजल स्टेशन का दौरा किया। डायरेक्टर फैसल खुरम ने एमडी वासा को डिसल्टिंग ऑपरेशन के मुतालिक ब्रीफिंग दी। अपडेट करेंगे कामरान अली। हाँ जी, देखिए एमडी वासा गुफरान अहमद जो है वो छुट्टी के रोज भी मुतहरिक है। उन्होंने सरप्राइज दौरे किए हैं। गुफरान अहमद ने शालीमार स्केप चैनल और शादीपुरा डिस्पोजल स्टेशन का जो है वो दौरा किया है। डायरेक्टर फैसल खुरम ने एमडी वासा को डिसल्टिंग ऑपरेशन से मुतालिक ब्रीफिंग भी दी है। गुफरान अहमद ने डिसल्टिंग ऑपरेशन को मजीद मौसर अंदाज में मुकम्मल करने की हिदायत की है। तमाम पुलों के नीचे से खुसूसी सफाई के अहकाम भी दिए गए। तमाम ड्रेन्स को डाउन स्ट्रीम से अप स्ट्रीम डिसल्टिंग की हिदायत की गई। शादीपुरा डिस्पोजल स्टेशन पर सफाई व मशीनरी का भी जायजा लिया। एमडी वासा ने तमाम डिस्पोजल स्टेशन स्क्रीनों को साफ रखने और जनरेटर में फ्यूल की फराहमी को यकीनी बनाने की हिदायत भी की है। उन्होंने कहा मानसून से कबल ड्रेन डिसल्टिंग ऑपरेशन के 2 साइकिल मुकम्मल किए जाएंगे। जी बहुत शुक्रिया कामरान अली, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। चीफ एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ पंजाब डॉक्टर ताहिर रजा बुखारी ने हजरत शाह हुसैन रहमतुल्लाह अलैह अल मारूफ माधु लाल हुसैन के 436वें सालाना उर्स मुबारक का इफ्तिताह रस्म चादर पोशी से किया। उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात के इफ्तिताह के मौके पर जोनल एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ शाहिद हमीद वर्क, असिस्टेंट डायरेक्टर मजहबी उमूर हाफिज मोहम्मद जावेद शौकत, सूबाई खतीब औकाफ मौलाना मुख्तार नदीम, मैनेजर्स औकाफ गुलजार अहमद, हसन रिजवान, शेख मोहम्मद जमील, ज़लई खतीब औकाफ मुफ्ती मोहम्मद इमरान हनफी, चेयरमैन उमूर मजहबिया कमेटी महर फारूक और दीगर शख्सियात भी मौजूद थी। मज़ीद तफसीलात सलमान शाह की इस रिपोर्ट में। सेक्रेटरी व चीफ एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ पंजाब डॉक्टर सैयद ताहिर रज़ा बुखारी ने हज़रत शाह हुसैन रहमतुल्लाह अलैह अल मारूफ माधु लाल हुसैन के 436वें सालाना उर्स मुबारक का इफ्तिताह रस्म चादर पोशी से किया। उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात के इफ्तिताह के मौका पर जोनल एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ लाहौर ईस्ट शाहिद हमीद विर्क, असिस्टेंट डायरेक्टर मजहबी उमूर औकाफ हाफिज मोहम्मद जावेद शौकत, सूबाई खतीब औकाफ मौलाना मुख्तार नदीम, मैनेजर औकाफ गुलजार अहमद, हसन रिजवान, शेख मोहम्मद जमील, ज़िले खतीब औकाफ मुफ्ती मोहम्मद इमरान हनफी, चेयरमैन अमूर मजहबिया कमेटी महर फारूक व दीगर शख्सियात भी मौजूद थीं। सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर सैयद ताहिर रज़ा बुखारी का कोहिनूर न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि शाह हुसैन रहमतुल्लाह के फिक्र फलसफा से रहनुमाई की जरूरत है। माधु लाल हुसैन आपका उर्स जो है उसकी यहाँ इफ्तिताही तकरीब मुनक्किद हुई है, जिसका आगाज़ दुरूद व सलाम से और कुरान पाक की तिलावत से हुआ है। और मैं समझता हूँ कि ये सूफिया बर सग़ीर में अजीम समाजी इनकलाब के बानी थे। इन सूफिया की मसाई के सबब यहाँ रवादारी और इंसान दोस्ती और मोहब्बत, अखुवत और भाईचारा इसके जज्बे जो हैं वो फरावां हुए और आम हुए। आज सोसाइटी के अंदर हम जहाँ मुख्तलिफ़ नौइयत की इंतहा पसंदी देखते हैं, तो मैं समझता हूँ कि उसके तदारुक के लिए ज़रूरी है कि इन सूफिया के मशरब को आम किया जाए, जिन्होंने इंसान को बतौर इंसान इज़्ज़त और तकरीम दी, जिन्होंने मज़ाहिब और मसालिक से बालातर होकर एक दूसरे के साथ मोहब्बत और अखुवत को आम किया, जिन्होंने नफ़रत की बेखुनी की और जिन्होंने दुखी इंसानियत उनके दुखों का मदावा किया, उनके ज़ख्मों पर मरहम रखा। आज हमारी सोसाइटी को इस अमर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। खानकाहें जो हैं ये मोहब्बत और रवादारी का मरकज़ हैं। जब तक ये आबाद रहेंगी इंशाअल्लाह हमारी सोसाइटी ज़िंदा, ताबा और मोतबर रहेगी और हम एक दूसरे की खैर खाही के जज्बों को उजागर करते रहेंगे। उर्स के मौका पर सिक्योरिटी के हवाले से खुसूसी इंतजाम किए गए, जिसके मुताबिक उर्स के अयाम में 1000 से ज़ायद सिक्योरिटी एहलकारान ड्यूटी से अंजाम देंगे। हज़रत शाह हुसैन रहमतुल्लाह अलैह अल मारूफ हज़रत माधु लाल हुसैन रहमतुल्लाह अलैह के 436वें उर्स मुबारक की तकरीबात जारी हैं। दरबार शरीफ पर सियासी और समाजी शख्सियात के साथ साथ ज़ायरीन ने बड़ी तादाद में हाज़री दी और चादरें चढ़ाईं।
لیگی رہنما خواجہ عمران نذیر اور سابق ایم علی پرویز ملک نے بھی دربار شریف پر حاضری دی اور درود و سلام کے نذرانے پیش کرتے ہوئے ملک و قوم کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی۔ دربار شریف پر آنے والے زائرین کے لنگر کا بھی اہتمام کیا گیا۔ یہ عظیم ہستیاں جو ہیں شہر لاہور میں مدفون ہیں، اور حضرت دربار سخی معاذ الحسین شاہ کا آپ کو پتہ ہے کہ لاہور کا یہ جو میلہ چراغاں ہے یہ لاہور کی آن بان اور شان ہے، اور ہم میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اللہ نے بڑی سعادت دی ہے علی پرویز صاحب کو اور مجھے کہ جب سے ہم یہاں آئے ہیں ہمیں سرکار کے در پر حاضری ہونے کی توفیق ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام عالم پر اپنی رحمت کرے اور ان ہستیوں کے صدقے شہر لاہور پر اپنی رحمتیں جو ہے وہ ہمیشہ قائم دائم رکھے، اور جو کچھ بھی ہمارے دوست کہہ رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی وعدے ماضی میں ہوئے ہیں ان کو انشاءاللہ ان کی تکمیل کریں گے اور ان کو بہترین سے بہترین کر کے دکھائیں گے۔ یہاں پہ یہ روایت ہے کہ یہاں پہ جب عرس کا وقت آتا ہے تو خواجہ صاحب اور میں کوشش کرتے ہیں یہاں پہ ان کے حضور حاضر ہو سکیں اور پاکستان کے لیے ایک بہتر مستقبل کے لیے دعا کر سکیں۔ تو آج ہم خوش قسمت ہیں کہ آج شہباز شریف صاحب بھی پاکستان کے لیے ایک نیا آغاز کرنے جا رہے ہیں، تو ہم نے سب نے مل کے یہ دعا کی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو، میرے بھائی کو، مریم نواز صاحبہ کو، ان سب کو اس قوم کی، اس عوام کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور پاکستان کو اس کا مقام اسلامی دنیا کے اندر۔ شہباز شریف کے وزیر اعظم منتخب ہونے پر نواز شریف لور گروپ عظما عامر بٹ کی رہائش گاہ پر مٹھائی تقسیم کی گئی اور کہا شہباز کی قیادت اور میاں نواز شریف کی رہنمائی میں پاکستان ترقی کی منازل طے کرے گا۔ اس موقع پر سید منور حسین نقوی، صدر نواز شریف لور گروپ، خالد بیگ، اطہر امین، عبدالستار، شہباز بٹ، محمد احسان اور کثیر تعداد میں کارکنان موجود تھے۔ اور اس کے ساتھ ہی یہ نیوز بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے KN نیوز، کیونکہ ہم ہیں آزاد بھی اور ذمہ دار بھی۔